आज अपने तमाम दुखियारे, तमाम परेशान बहन भाइयों को वो वजीफा बताऊंगा, वो आसान वजीफा बताऊंगा कि जिस वजीफे को पढ़ते ही इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो मिनटों में आपकी हाजतें पूरी होंगी। मेरे भाइयों मेरी बहनों, मिनटों में। ना दौलत मिलेगी घंटों में, ना दौलत मिलेगी मिनटों में, इंशाअल्लाह दौलत मिलेगी आपको सेकंडों में। ये वजीफा आप लोग चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया से हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया के जिस मुल्क, जिस गांव, जिस गली में बैठकर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, अजीज भाइयों बहनों बुजुर्गों, ये वीडियो पहले पूरी कंप्लीट देखना, इस अमल को समझना और समझकर फौरन पढ़ लेना। आप लोग इस अमल को किसी भी दिन, किसी भी वक्त, किसी भी जगह पर हो पढ़ सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं। अपनी मर्जी के दिन पढ़ें, जब आपको दिल करे, जब अपनी मर्जी के वक्त पढ़ें, अपनी मर्जी की जगह पर पढ़ें, चाहे घर में हो, चाहे दफ्तर में हो, चाहे ऑफिस में हो, मस्जिद में हो, मदरसे में हो, अस्पताल में हो, स्कूल में हो, कॉलेज में हो, जहां मौजूद हो आप लोग बस सुकून से इत्मीनान से बैठ जाएं, अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए ये वजीफा पढ़ना शुरू कर दें। इस वजीफे को प्यारे भाइयों मेरी बहनों, मैंने अपनी जिंदगी में कई लोगों को बताया है ये वजीफा। अल्लाह पाक ने मुझ पर ऐसा करम किया है कि मैंने आज तक जो वजीफा जिस किसी को बताया है उसके वारे न्यारे हो गए हैं। व्हाट्सएप पर कई ऐसे मेरे बहन भाई मौजूद हैं जो हमेशा मुझसे व्हाट्सएप पर राब्ता करते रहते हैं। कई ऐसे मेरे भाई बहन जिनको मेरा व्हाट्सएप नंबर मिल जाता है, पुरानी वीडियोस में वो निकाल कर मुझसे अक्सर राब्ता करते हैं। और मैं जब भी किसी को वजीफा मेरे भाइयों मेरी बहनों बतलाता हूं, जब भी, आप लोग यकीन करें या ना करें, लोग एक एक दो दो दिन के अंदर झोलियां उठा उठा कर दुआएं देते हैं। और आज जो वजीफा इस वीडियो में मैंने आपको बतलाना है, जो इस वीडियो में मैंने आपको वजीफा में आपको बतलाने लगा हूं मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये ऐसा वजीफा है जो पढ़ने में तो बेहद आसान है। आप लोग जब पढ़ेंगे तो आप लोग हैरान रह जाएंगे कि ये तो कोई बच्चा भी पढ़ ले। लेकिन जब इस वजीफे के कमालात देखेंगे, जब इस वजीफे के फायदे देखेंगे तो आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी कि ये दौलत का तूफान अचानक आया तो आया कहां से। परेशानियां कितनी भी क्यों ना हो, टेंशन कितनी भी क्यों ना हो, घरों में फाके हो, मुफलिसी हो, लाचारी हो, बेबसी हो, एक एक पाई के लिए अगर आप लोग बैठे हुए हो ना, एक एक रुपए के लिए तरस रहे हो, आपकी इंशाअल्लाह हर हाजत मुराद घंटों में नहीं मिनटों में पूरी होगी। ये वजीफा, ये तस्बीह मेरे भाइयों मेरी बहनों दौलत की एक बादशाह तस्बीह है। इस वजीफे को जो भाई बहन चाहे कर्जों में डूबा हुआ हो, चाहे उसके घर में फाके हो, चाहे बेरोजगार हो, तंगदस्तियां हो, गुर्बत हो, फाके हो, गरीबी हो, बच्चे भूखे हो, घरों में रोज झगड़े हो पैसा ना होने की वजह से, आपका मेन मसला क्या है मेरे भाइयों मेरी बहनों? क्या मसला है आपका मेन? सबसे बड़ा मसला यह है जिसकी वजह से तमाम मसाइल हैं। वो मसला यह है कि आपकी जेब खाली है, आपकी अलमारी खाली है, आपके पास कुछ भी नहीं, आप लोग बिल्कुल गरीब तरीन बन चुके हो, कुछ भी नहीं आपके पास, तो भी आप लोग ये वजीफा पढ़ लो। आप लोग अपनी जिंदगी में चाहते हो कि फकीर से बादशाह बन जाओ, गरीब से अमीर बन जाओ, भिखारी से करोड़पति बन जाओ, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए किसी तोहफे से कम नहीं है। ये वीडियो आपकी जिंदगी में इतनी दौलत लेकर आएगी, इतनी दौलत लेकर आएगी मेरे भाइयों मेरी बहनों की सारी जिंदगी दौलत बांटते फिरोगे लेकिन दौलत खत्म होने का नाम न लेगी। आप लोग चाहे पाकिस्तान से हो, इंडिया से हो, बांग्लादेश से हो, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, मलेशिया, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया के आप लोग जिस मुल्क, जिस गांव, जिस गली में बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, ये वीडियो पूरी एक मर्तबा कंप्लीट देखना, इस अमल को पहले समझना और समझकर फौरन कर लेना, बिल्कुल सुस्ती मत करना। जैसे ही आप लोग वीडियो आए कोशिश करना, पाबंदी नहीं, जितना जल्दी हो सके ये वजीफा पढ़ लेना, चाहे दिन हो, रात हो, शाम हो, जहां कहीं आप लोग मौजूद हो, एक आधे मिनट का वक्त निकाल कर अलग हो जाना, मोबाइल से, घर वालों से, कारोबार से, तमाम सिस्टम से आधी पौनी या एक मिनट के लिए अलग हो जाना, अपनी पूरी तवज्जो, पूरा ध्यान, पूरा दिल वजीफे की जानिब लगा देना। अगर एक तस्बीह मौजूद हो, अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लेना
اور فوراً سے درود پاک ایک مرتبہ سب سے پہلے جب یہ وظیفہ شروع کریں ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے یہ وظیفہ آپ لوگ شروع کر دینا، اور آدھی پونی منٹ کا یہ جو بھی عمل ہے پورا ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر کرنا ہے آپ کو۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھنے کے بعد تمام میرے بہن بھائی درود ابراہیمی یاد ہو درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، جو درود پاک یاد ہو ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں کوئی سا بھی۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد پہلا وظیفہ جو آپ کو پڑھنا ہے بڑا کمال کا وظیفہ ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے، آپ نے اپنی زندگی میں یہ وظیفہ بے شمار مرتبہ پڑھا ہو، اور آج کا یہ پورا عمل تمام میرے بہن بھائیوں کو اجازت ہے، بس اپنا نام کومنٹس میں لکھ دیجئے گا، آپ کو اجازت مل جائے گی۔ آپ تمام بہن بھائی ایک مرتبہ جب درود پاک پڑھ لیں سب سے پہلے، اس کے بعد آپ کو فوراً جو وظیفہ پڑھنا ہے تسبیح پکڑ لیں اپنے ہاتھ میں، تسبیح نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پر پہلا وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ پیارے بھائیوں، ساتھیوں، بہنوں، بزرگوں، یہ وظیفہ ہے یا حیو یا قیوم، ایک بار پڑھیں پھر دوسری بار پڑھیں یا حیو یا قیوم، پھر تیسری بار پڑھیں یا حیو یا قیوم۔ پہلا وظیفہ یا حیو یا قیوموں کا تمام میرے بھائی بہنوں کو صرف اور صرف 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ لینا ہے، صرف 7 مرتبہ۔ جب یہ وظیفہ 7 مرتبہ آپ لوگ پڑھ لیں 7 ٹائم تو اس کے بعد کیا کرنا ہے یہ سمجھ لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ایک بار پڑھیں، پھر اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، تو اس کے بعد فوراً آپ لوگوں کو انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ پیارے بھائیوں، میری بہنوں، آپ نے سب سے پہلے جب یہ عمل شروع کیا تو ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، 7 مرتبہ 7 ٹائم یا حیو یا قیوموں کا وظیفہ بھی پڑھ لیا۔ اس کے بعد آپ کو فوراً سے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر ایک مرتبہ پوری پڑھ لینی ہے، کمپلیٹ ایک مرتبہ جیسے ہی سورہ کوثر پڑھ لیں۔ اس کے بعد تمام بھائیوں اور بہنوں کو آخری وظیفہ کون سا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں، بالکل اینڈ میں آج کا جو عمل ہے اس میں آخر میں آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں، اور اس کے بعد کیا کرنا ہے یہ بھی سمجھ کر جائیے گا۔ آخری وظیفہ پیارے بھائیوں میری بہنوں یہ سبحان اللہ ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھتے رہیں۔ سبحان اللہ کا یہ خاص وظیفہ آج کے عمل میں سب سے آخر میں آپ کو پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ بھی آپ کو جیسے آپ نے پہلا وظیفہ یا حیو یا قیوموں کا 7 مرتبہ پڑھا تھا، اسی طرح یہ وظیفہ آپ کو آخر میں سبحان اللہ کا 7 ٹائم 7 مرتبہ ہی پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل شروع کرتے وقت پڑھا تھا، آخر میں بھی ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، تو اس کے بعد آپ کو ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے اپنی تمام حاجتوں کے لیے، اپنی تمام پریشانیوں کے لیے دعا مانگ لینی ہے۔ میری بھائیوں میری بہنوں، دعا مانگنے کے بعد آپ کا عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ عمل کی اجازت کے لیے کومنٹس میں نام اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔